बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम नेक्स्ट ट्रांसलेशन यानी यूनिट नंबर 3 की सेकंड पेज को स्टार्ट करेंगे, यानी हम यहाँ से शुरू करेंगे। इससे पहले वीडियो क्लिप में लास्ट सेंटेंस जो था वो ये था कि मारिया अपनी क्लास में बैठती हुई वो अपनी उस्तानी को सुन रही थी और गौर से सुनती हुई उसके जहन में बहुत से सवालात आए। तो उसके बाद उसने अपने हाथ को उठाया ताकि वो अपनी उस्तानी की तवज्जो को ले सकें। उसके बाद टीचर यानी उस्तानी की नज़र जो है वो मारिया पर पड़ी और उसके बाद उसने मारिया से कहा कि क्या आप कुछ कहना चाहती हो या कुछ पूछना चाहती हो। तो हम यहाँ से शुरू करेंगे। टीचर उस्तानी ने कहा, यस मारिया, हाँ मारिया, डू यू वांट टू से समथिंग, क्या आप कुछ कहना चाहती हो, कुछ पूछना चाहती हो। मारिया ने कहा, टीचर उस्तानी, मैं आई आस्क व्हाट यू मीन बाय नेचुरल हैज़र्ड्स, क्या मैं ये पूछ सकती हूँ कि नेचुरल हैज़र्ड से आपका मतलब क्या है। मारिया ने कहा, उस्तानी, क्या मैं ये पूछ सकती हूँ कि नेचुरल हैज़र्ड्स यानी कुदरती आफतों से आपका क्या मतलब है। टीचर उस्तानी अब जवाब देती है कि हैज़र्ड क्या है, अभी जवाब देती है। अ हैज़र्ड इज़ अ फेनोमेनन, हैज़र्ड जो है, आफत जो है, इज़ अ फेनोमेनन, ये वो मज़हर है और प्रोसेस या वो अमल है, आइदर नेचुरल और ह्यूमन मेड, चाहे कुदरती हो या इंसान की बनाई हुई। दैट कैन एंडेंजर, जो ख़तरे में डाल सकता है, अ ग्रुप ऑफ पीपल, लोगों की एक ग्रोह को, दियर बिलोंगिंग्स, उनके अमलाक को, एंड दियर एनवायरनमेंट, और उनके माहौल को। बिलोंगिंग मीन्स अमलाक, मिल्कियत, एनवायरनमेंट मीन माहौल। इफ़ दे डू नॉट टेक प्रिकॉशंस, अगर वो एहतियात न करें। अभी उस्तानी हैज़र्ड की तारीफ करती है कि अ हैज़र्ड इज़ अ फेनोमेनन और प्रोसेस, हैज़र्ड जो है, आफत जो है, ये वो मज़हर या वो अमल है, दैट कैन एंडेंजर अ ग्रुप ऑफ पीपल, जो लोगों की एक ग्रोह को, दियर बिलोंगिंग्स, उनके अमलाक को, एंड दियर एनवायरनमेंट, और उनके माहौल को ख़तरे में डाल सकता है। आइदर नेचुरल और ह्यूमन मेड, चाहे वो कुदरती हो या इंसान की बनाई हुई। कब? इफ़ दे डू नॉट टेक प्रिकॉशंस, अगर वो एहतियात न करें। सम हैज़र्ड्स आर नेचुरल, बाज़ आफतें कुदरती होते हैं, वाइल अदर्स आर काज्ड एज अ रिज़ल्ट ऑफ ह्यूमन एक्टिविटी, जबकि दूसरे जो होते हैं आर काज्ड, वो बनते हैं, एज अ रिज़ल्ट ऑफ ह्यूमन एक्टिविटी, इंसानी सरगर्मी की नतीजे में। बाज़ आफतें मिसाल के तौर पर ज़लज़ले या सैलाब वगैरह जो होते हैं ये कुदरती होते हैं, वाइल अदर्स, जबकि दूसरी आफतें आर काज्ड, ये बनते हैं, एज अ रिज़ल्ट ऑफ ह्यूमन एक्टिविटी, इंसानी सरगर्मी की नतीजे में। मिसाल के तौर पर इंडस्ट्रियल और टेक्नोलॉजिकल हैज़र्ड, मिसाल के तौर पर सनती या टेक्नोलॉजी की आफतें, इंक्लूडिंग, जिसमें शामिल होते हैं एक्सप्लोजन, धमाके, जिसमें धमाके शामिल होते हैं, फायर्स, आग शामिल होता है, टॉक्सिक केमिकल स्पिलेजेस, टॉक्सिक मीन्स जहरीली, केमिकल मीन्स कीमियावी, स्पिलेजेस मीन मादे, और की जहरीली कीमियाई मादे, एट्सेट्रा वगैरह वगैरह। बाज़ आफतें कुदरती होते हैं, जबकि दूसरे जो है इंसानी सरगर्मी की नतीजे में बनते हैं, जैसा कि सनती या टेक्नोलॉजी की आफतें, जिसमें धमाके, आग और कीमियाई जहरीली मादे शामिल होते हैं, एट्सेट्रा वगैरह। वार्स एंड टेररिज्म, जंगे और दहशतगर्दी, आर आल्सो मैन मेड हैज़र्ड, ये भी इंसान की बनाई हुई आफतें हैं। अभी मारिया एक दूसरा सवाल जो है वो पूछती है। मारिया पूछती है, एक्सक्यूज़ मी टीचर, ज़रा तवज्जो दीजिए उस्तानी, व्हाट इज़ अ डिज़ास्टर दिन, तो फिर डिज़ास्टर क्या है। यानी उस्तानी ने अभी बताया कि एक जो है एक डिज़ास्टर होता है और दूसरा हैज़र्ड। हैज़र्ड और डिज़ास्टर में फ़र्क क्या है। तो मारिया अब डिज़ास्टर और हैज़र्ड के बारे में के दरमियान फ़र्क पूछती है कि इसके दरमियान क्या फ़र्क है। एक्सक्यूज़ मी टीचर, माफ़ कीजिए या ज़रा तवज्जो दीजिए उस्तानी, व्हाट इज़ अ डिज़ास्टर देन, तो फिर डिज़ास्टर की क्या मानी है।
اینڈ ہاؤ آر ڈیزاسٹر ڈفرینٹ فرام ہیزرڈ، اور ڈیزاسٹر اور ہیزرڈ میں فرق کیا ہے؟ ٹیچر ابھی جواب دیتی ہے آئی ایم سو گلیڈ یو آسک دیٹ کوشچن، میں بہت خوش ہوں کہ آپ نے یہ سوال پوچھا. مینی پیپل ڈونٹ نو دا ڈفرینس بٹوین ہیزرڈ اینڈ ڈیزاسٹر، بہت سے لوگ ہیزرڈ اور ڈیزاسٹر یعنی آفت اور مصیبت کے درمیان فرق نہیں کر سکتے. ہیزرڈ جو ہے، ہیزرڈ کنورٹس انٹو ڈیزاسٹر، آفت جو ہے وہ ڈیزاسٹر میں، مصیبت میں تبدیل ہوتی ہے. فار پیپل، ان لوگوں کے لیے ہو آر اونریبل ٹو اٹ، جو اس سے متاثر ہوتے ہیں. یعنی آفت کو مصیبت ہم اس وقت کہہ سکتے ہیں جب اس سے لوگ متاثر ہو. مصیبت یہ عربی زبان کا لفظ ہے اور مصیبت کا معنی ہے کسی تک پہنچنا. جب یہ کسی تک پہنچتا ہے تو پھر یہ آفت جو ہے مصیبت بن جاتا ہے، اور جب یہ کسی تک پہنچ نہ جائے تو پھر یہ مصیبت نہیں ہوتا، صرف آفت ہوتا ہے. تو ہیزرڈ کنورٹس انٹو ڈیزاسٹر، ہیزرڈ جو ہے آفت جو ہے یہ مصیبت میں تبدیل ہوتی ہے. فار پیپل، ان لوگوں کے لیے who are vulnerable to it، جو اس سے متاثر ہوتے ہیں. فار ایگزامپل، مثال کے طور پر فار پیپل وہ لوگ who live too close to rivers and rivers، جو دریاؤں اور نالوں کی بہت قریب رہتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے یہ مصیبت جو ہے، یہ آفت جو ہے مصیبت میں تبدیل ہوتی ہے. فار پیپل، فار ایگزامپل مثال کے طور پر فار پیپل ان لوگوں کے لیے یہ آفت مصیبت میں تبدیل ہوتے ہیں who live too close to rivers and ravens، جو دریاؤں اور نالوں کے بہت قریب رہتے ہیں. ان نالوں اور دریاؤں کے قریب that could flood، جس میں سیلاب آ سکتا ہے. and destroy the surrounding settlements، اور جو ارد گرد ماحول کو، ارد گرد آبادی کو تباہ کر دیتی ہے. تو پھر آفت جو ہے مصیبت میں تبدیل ہوتے ہیں. ذرا جو ہے وہ سوال پوچھتی ہے رائزنگ ہر ہینڈ، ذرا اپنے ہاتھ کو اٹھاتی ہوئی وہ سوال پوچھتی ہے ہاؤ کین وی ریڈیوس دا رسکس آف ڈیزاسٹرس، کہ ہم ڈیزاسٹرس کی رسک کو، یعنی مصیبتوں کی خطرے کو، رسک مینز خطرہ، ڈیزاسٹر مین مصیبتیں، کہ ہم مصیبتوں کی خطرے کو کس طرح کم کر سکتے ہیں. ابھی استانی جواب دیتی ہے ماریا، اس کی جگہ استانی کی جگہ ماریا جواب دیتی ہے. میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ کبھی کبھار استانی جواب دے گا اور کبھی کبھار جو ہے وہ دوسری اسٹوڈنٹ جو ہے وہ جواب دیں گے. ابھی ماریا اس کی جواب دیتی ہے کہ ہم مصیبتوں کی خطرے کو کس طرح کم کر سکتے ہیں. تو وہ جواب دیتی ہے when a hazard like an earthquake or flood strikes، جب ایک آفت زلزلے کی طرح یا سیلاب کی طرح آتا ہے، پیپل ود نو پریپریشن، تو وہ لوگ جو تیار نہ ہو، اینڈ ٹریننگ، اور جن کا تربیت نہ ہو، آر دا ورسٹ ہٹ، وہ بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں. پیپل ہو ڈونٹ نو، وہ لوگ جو نہیں جانتے، ہاؤ ٹو ڈیل ود دا سچویشن، کہ اس حالت سے کس طرح نمٹ جائے، سو آر مور وولنریبل، تو یہ بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں. دین ان لوگوں کی نسبت، دوز ان لوگوں کی نسبت ہو کین کوپ ود ہیزرڈ، جو ہیزرڈ سے کوپ سکتے ہیں، جو ہیزرڈ سے نمٹ سکتے ہیں. جملے کا مطلب یہ ہوا کہ وہ لوگ جو اس حالت سے نمٹنا نہیں جانتے، تو یہ لوگ جو ہے آر مور وولنریبل، یہ بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں. دین دوز ان لوگوں کی نسبت ہو کین کوپ ود دا ہیزرڈ، جو ہیزرڈ سے یعنی جو آفت سے نمٹ سکتے ہیں. یعنی جو نمٹ سکتے ہیں تو ان لوگوں کی نسبت وہ لوگ جو نہیں نمٹ سکتے وہ زیادہ متاثر ہوتے ہیں. ٹیچر ابھی جو ہے ماریا کی جو پوائنٹ آف ویو ہے اس کی تائید کرتی ہے اور یہ بتاتی ہے دیٹ از کریکٹ، یہ ٹھیک ہے، یعنی اس کی بات ٹھیک ہے. وی کلیئرلی کین ناٹ اسٹاپ، ہم واضح طور پر بند نہیں کر سکتے نیچرل ہیزرڈس، قدرتی آفتوں کو، فرام ہیپننگ، واقع ہونے سے. بٹ وی کین میک دم لیس ڈیمیجنگ، لیکن ہم ان کی خطرے کو کم کر سکتے ہیں. لیس ڈیمیجنگ، کم خطرے والے ان کو بنا سکتے ہیں، یعنی ان کے خطرے کو ہم کم کر سکتے ہیں. اف وی پلان اینڈ پریپیئر، اگر ہم منصوبہ بندی کریں اور تیاری کریں، ہاؤ ٹو ڈیل ود دم، کہ اس سے کس طرح نمٹ جائے، وین دے اکر، جب یہ واقع ہوتے ہیں. ابھی ذرا سوال پوچھتی ہے دوسرا سوال، وٹ کین پیپل ڈو کوپ ود دا ہیزرڈ آف فلڈ، یعنی لوگ ہیزرڈ آف فلڈ سے
किस तरह निमट सकते हैं, एंड नॉट लेट देम टर्न इनटू सच ट्रेजिक डिज़ास्टर, ताकि ये बहुत ज़्यादा ट्रेजिक डिज़ास्टर न बने, ताकि वो बहुत ज़्यादा ट्रेजिक डिज़ास्टर, ट्रेजिक मीन नुकसानदेह तबाहकुन मुसीबतें न बने। यानी लोग आफतों, सैलाब की आफतों से किस तरह निमट सकते हैं ताकि ये ज़्यादा तबाहकुन मुसीबतें न बने। लाइक द फ्लड्स ऑफ 2010 की सैलाबों की तरह। अभी टीचर जो है उस्तानी वो जवाब देती है, वी कैन मिटिगेट द रिस्क ऑफ एनी डिज़ास्टर, हम किसी भी डिज़ास्टर यानी किसी भी मुसीबत के रिस्क ख़तरे को मिटिगेट कम कर सकते हैं बाय टेकिंग सर्टन स्टेप्स, चंद इक़दामात उठाती हुई। फॉर इंस्टेंस, मिसाल के तौर पर, पीपल शुड बी वार्न, लोगों को आगाह करना चाहिए अबाउट द डेंजर ऑफ एन इमिनेंट फ्लड, अचानक फ्लड, इमिनेंट फ्लड मीन अचानक फ्लड, अचानक सैलाब आने की ख़तरे से, यानी लोगों को अचानक सैलाब आने की ख़तरे से आगाह करना चाहिए। व्हेन इट्स फर्स्ट साइंस अपीयर, जब इसके यानी इस सैलाब के पहले साइन, पहले अलामात अपीयर ज़ाहिर होते, जब सैलाब के पहले अलामात ज़ाहिर होते हैं तो लोगों को इसके ख़तरे से आगाह करना चाहिए। दिस कैन बी डन थ्रू अनाउंसमेंट, अभी तरीका बताते हैं कि किस तरह लोगों को आगाह करना चाहिए। सो दिस कैन बी डन, ये हो सकता है थ्रू अनाउंसमेंट्स ऑन लाउड स्पीकर, लाउड स्पीकर के ज़रिए एलानातों पर, यानी लाउड स्पीकर पर एलानातों के ज़रिए। दिस कैन बी डन, ये हो सकते हैं, ये आगाही हो सकता है थ्रू अनाउंसमेंट्स, एलानात के ज़रिए ऑन लाउड स्पीकर्स, लाउड स्पीकरों पर, एंड हेल्पिंग देम मूव टू सेफ प्लेसेस, एंड हेल्पिंग देम, और उनके साथ मदद करने के ज़रिए हम इस सैलाब के ख़तरे को कम कर सकते हैं। मूव टू सेफ प्लेसेस, ताकि वो सेफ प्लेसेस को यानी महफूज जगह को मुंतकिल हो सके। आज के लिए बस इतना काफ़ी। अगर कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।